कोरोना की सूरत-ए-हाल पर पार्लियामेंट और एग्जीक्यूटिव खामोश, आवाम पर भी SOPs अमल न करने का इल्ज़ाम। सोसाइटी अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रही तो अदालत क्यों मुदाखलत करे। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्लाह का इजहार तशवीश। मुल्क भर में सियासी और मजहबी इज्तिमात पर पाबंदी लगाने के लिए दायर दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। पार्लियामेंट और एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज़ कोरोना के चैलेंजेस से निपटने के लिए कौम को इकट्ठा करने में अपना किरदार अदा करें। सदर ममलिकत की ज़िर सदारत उलमा और गवर्नर्स की बैठक। मसाजिद के हवाले से 17 SOPs का अयादा। मास्क की पाबंदी और नमाजियों के दरमियान फासला यकीनी बनाया जाएगा। 60 साल से ज़ायद उम्र के अफराद घर पर ही नमाज पढ़ेंगे। सदर आरिफ अलवी का कहना है कि उलमा ने सियासतदानों से जलसे और जुलूस मौखर करने की अपील की है। कल जुम्मे को बतौर यौम दुआ मनाया जाएगा। क्या लाहौर जलसे के लिए नून लीग तसादुम की राह पर चल पड़ी? ख्वाजा साद रफीक का कहना है हुकूमत ने रुकावटें खड़ी की तो लाहौरियों को हटाना आती हैं। 13 दिसंबर का जलसा नाम नेहाद हुकूमत के खात्मे की तरफ अहम कदम होगा। नून लीग के जलसे के लिए प्लान B और प्लान C भी तैयार। कारकुनों को पुलिस से भरपूर मुज़ाहमत का पैगाम दे दिया गया। PDM जलसों से कोरोना के फैलाव में बेपनाह इजाफा हुआ। बिगड़ती सूरत हाल के बावजूद इज्तिमात करना अवाम दुश्मनी है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का बयान। सेनेटर फैसल जावेद का कहना है PDM के लाहौर जलसे में कोई रुकावट खड़ी नहीं करनी चाहिए। ये खुद बहुत बड़ी रुकावट हैं। इनके सारे जलसे फ्लॉप शोज थे। स्पीकर पंजाब असेंबली परवेज़ इलाही की सरबराही में काफिले के वफ्द की शहबाज शरीफ की रिहाइश का आमद। वालदा की वफात पर इजहार ताज़ियत की। मुलाकात में मरीम नवाज भी मौजूद थीं। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की भी मॉडल टाउन आमद। बेगम शमीम अख्तर के इंतकाल पर ताज़ियत की। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की तौसी शुदा परोल की मुद्दत आज खत्म होगी। दोनों का आज कोर्ट लखपत जेल मुंतकिल होने का इम्कान। उधर एहतसाब अदालत ने असासाजात रेफरेंस में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की हाजिरी माफी की दरखास्त मंजूर कर ली। सुप्रिंटेंडेंट जेल ने शहबाज शरीफ की MRI और CT स्कैन रिपोर्ट पेश की। समाअत 8 दिसंबर तक मुलतवी। निजी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज बहरान का बाइस बनी। पेट्रोल पंप्स को जानबूझकर सप्लाई रोकी गई। पेट्रोल बहरान पर तहकीकाती कमीशन ने रिपोर्ट वजीर आजम को पेश कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक कमेटी ने जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की सिफारिश की है। साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार के खिलाफ करप्शन केस की इंक्वायरी की मंजूरी। साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान मेहदी शाह के खिलाफ भी करप्शन इंक्वायरी होगी। नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने 7 इंक्वायरीज की मंजूरी दे दी। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल का कहना है करप्शन फ्री पाकिस्तान नैब की अव्वलीन तरजीह है। BRT ज़्यादा अहम है या आवाम को पीने का साफ पानी मुहैया करना? अगर वज़ीर आला अपने लोगों को सहूलत नहीं दे सकते तो हुकूमत छोड़ दें। सुप्रीम कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की वेस्ट मैनेजमेंट से मुतालिक रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। 1 माह में नई प्रोग्रेस रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए, अगर मुतमईन न हुए तो वज़ीर आला को तलब करेंगे। फैसलाबाद में मोटर M4 पर पिंडी भटिया टोल प्लाजे का मसला 1 माह बाद भी जूं का तूं बरकरार। वजारत मवासलात ने शहरियों, अरकान असम्बली और ताजरों का एहतजाज भी नजरअंदाज कर दिया। मुतालबे की अदम मंजूरी पर ताजरों ने मोटरवे बंद करने का इंदिया दे दिया। अवामी रद्द अमल पर जमात इस्लामी का भी एहतजाज में साथ देने का फैसला।
نیوزی لینڈ میں موجود قومی کرکٹ اسکواڈ کے مزید 2 اراکین کا کورونا ٹیسٹ مثبت قرار۔ ٹی وی ایس محکمہ صحت کے مطابق دونوں اراکین کا کورونا ایکٹیو نہیں مگر ہسٹری موجود ہے۔ قومی اسکواڈ کے چوتھے کورونا ٹیسٹ کے لیے سیمپلز لے لیے گئے، نتائج کل آئیں گے۔ قومی کپتان بابر اعظم نے کہا مشکلات ضرور ہیں مگر پریکٹس شروع ہوتے ہی سب کچھ پیچھے رہ جائے گا۔ اور سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا۔ کریئر میں 750 گول کرنے کا اعزاز۔ یویفا چیمپئنز لیگ میں رونالڈو کے گول کی بدولت یوونٹس نے ڈائناماکف کو 3-0 سے شکست دی۔ اچھا خالد صاحب یہ بتائیے گا کہ چودھری پرویز الہی آئے ہیں تعزیت کے لیے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی سیاسی مفاہمت ہو سکتی ہے؟ اہم ڈیولپمنٹ ہے کوئی؟ گزارش یہ ہے کہ وہ تمام معزز خواتین و حضرات اور خاص طور پہ وہ سیاسی اکابرین جن کا تعلق دوسری سیاسی جماعتوں سے ہے یا بعض ایسے اکابر جن کا تعلق مخالف سیاسی جماعتوں سے ہے، ہم ان کے اجتماعی طور پر شکر گزار ہیں کہ وہ میاں محمد نواز شریف، شہباز صاحب اور عباس شریف پر ان کی والدہ کی تعزیت کے لیے وہ جاتی عمرہ آئے، ماڈل ٹاؤن آئے، ہمارے پارٹی سیکریٹریٹ میں آئے۔ آج امیر جماعت اسلامی بھی وفد کے ساتھ تشریف لائے تھے، جناب چودھری پرویز الہی صاحب تشریف لائے تھے اپنے پارٹی ڈیلیگیشن کے ساتھ، وجاہت صاحب کے صاحبزادے بھی تھے ساتھ، شجاعت صاحب کے صاحبزادے بھی تھے، اور یوسف رضا گیلانی صاحب بھی آج تشریف لائے تھے اور بہت سے دوست۔ ہم ان سب کے شکر گزار ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سیاست میں رواداری ہے یہ بہت ضروری ہے۔ یہ سیاسی رواداری سے ہی معاملات سیاست کے آگے چلتے ہیں۔ اختلاف بھی ہوتا ہے لیکن آپ ایک دوسرے کو دکھ کی گھڑی میں، درد کی گھڑی میں شریک ہوتے ہیں، اور آپ اگر پاکستان کے موجودہ حکمرانوں کو اس معیار پہ پرکھیں گے تو وہ صفر نظر آئیں گے۔ جو لوگ اپنے ساتھیوں کی، قریبی ساتھیوں کی وفات پہ ان کی فیملیز کے ساتھ جا کے تعزیت نہیں کرتے، انہوں نے اپنے سیاسی مخالف کے ساتھ کیا تعزیت کرنی ہے؟ اور ایک بدسلوکی مسلسل کی گئی ہے جس کو لیڈ جناب وزیر اعظم خود کر رہے ہیں۔ بہرحال جو وہ کر رہے ہیں پائیں گے بھی خود ہی اس بات کو۔ تو ہم پرویز الہی صاحب کا خاص طور پہ، یوسف رضا گیلانی صاحب کا اور سراج الحق صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ آج تشریف لائے۔ رانا صاحب یہ بتائے گا کہ چودھری پرویز الہی نے بات بھی کی ہے کہ حکومت کی طرف سے کوئی بھی وہاں پر جو ہے ابھی تک رانا صاحب ذرا پاس نہیں آیا۔ آج جس طرح چودھری پرویز الہی جو ہے حکومتی اتحادی ہے، ان کا آنا نیشنل ڈائیلاگ کی طرف ایک قدم ہوگا یا انہوں نے اپنا ایک جو پہلے ہی سیاسی قد و کاٹ ہے اسے بڑھایا ہوگا؟ دیکھیں یہ جو رواداری کا کلچر ہے یہ ہمارے معاشرے کی، ہماری روایات کی جو ہے یہ بنیاد ہے، اور جو صاحبان بھی جن کا ذکر خواجہ صاحب نے کیا ہے تو وہ ایک اعلیٰ روایت کے مطابق جو کہ اسلامک بھی ہے اور ہماری یعنی پنجاب کی بھی وہ روایت ہے، تو اس کے مطابق جو لوگ تشریف لائے ہیں تو ان کے آنے کو جو ہے ان کے اس جذبے اور اس رواداری تک ہی محدود رکھا جائے۔ اسے میں سمجھتا ہوں کہ کوئی سیاسی معنی پہنانا جو ہے یہ مناسب نہیں ہے۔ یہ بتائے کہ خواجہ صاحب دونوں سے آپ سے سوال ہے کہ چودھری نثار بھی آئے تھے، آپ سے علیحدہ میں ملاقات کی اور جاتی عمرہ بھی آئے تھے، کیا وجہ ہے کہ مریم نواز گئی ہیں اور چودھری نثار جاتی عمرہ آ گئے؟ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دونوں سے بہت افجو اس طرح نہیں ہے جی، اصل میں چودھری نثار علی خان صاحب سے ایک ساری زندگی بہت تعلق رہا ہے، میرا ذاتی تعلق ان سے آج بھی ہے۔ ذاتی تعلق کبھی توڑنے نہیں چاہیے۔ سیاست میں فاصلہ ہو جاتا ہے لیکن ذات کا فاصلہ نہیں پیدا ہونے دینا چاہیے۔